बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ उस पाक ज़ात के नाम से जो बहुत ही मेहरबान और निहायत ही रहम वाला है। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक हिस्ट्री चैनल पर खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक नई वीडियो जिसमें मैं आपको बताऊंगी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या। नाज़रीन किरामी, कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैगम्बरों से मुतल्लिक़ जितने भी वाक़यात बयान किए हैं उनमें हिदायत और पैगाम है। कोई वाक़या भी मफ़हूम और मायने से खाली नहीं। उनमें एक मशहूर वाक़या अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात का है, जिसे सूरह काफ में तफसील के साथ बयान किया गया है। इस वाक़ये में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कारखाने मईशत में रूनुमा होने वाले हादसात में से चंद एक पर से पर्दा उठाया है। वाक़या कुछ यूँ है कि एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से बनी इसराइल ने पूछा कि ऐ अल्लाह के पैगम्बर अलैहिस्सलाम, क्या इस रुए ज़मीन पर आपसे भी बड़ा कोई आलिम है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं सबसे ज़्यादा इल्म वाला हूँ। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये बात पसंद ना आई। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही आई कि हमारा एक बंदा मजमुअल बहरीन पर है जो आपसे ज़्यादा इल्म रखता है। उस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दरख्वास्त की उन्हें उस शख्स से मुलाकात करनी है ताकि उन्हें जो गैर मामूली इल्म अता हुई है उससे आप अलैहिस्सलाम इस्तिफादा कर सकें। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया उस बंदे का नाम खिज़र अलैहिस्सलाम है, उनसे आप अलैहिस्सलाम की मुलाकात एक सूरत में होगी। अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि एक मछली अपने तोशेदान में रख लें और सफ़र पर निकल पड़ें। जिस मकाम पर ये मछली गुम हो जाएगी उसी मकाम पर वो शख्स आपको मिलेगा। लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम ने मछली को अपनी ज़मीन में रखा और अपने खलीफा यूशा बिन नून को लेकर उस शख्स की तलाश में निकल पड़े। चलते चलते जब आप अलैहिस्सलाम एक दरिया के साहिल पर पहुँचे तो आराम करने के लिए कुछ देर वहाँ लेट गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नींद आ गई। अचानक मछली टोकरी में से तड़पने लगी और उछलकर उस दरिया में चली गई। अलैहिस्सलाम के खलीफा हज़रत यूशा ने देखा कि वो मछली जिस जगह गिरी वहाँ पानी साख्त हो गया है और एक रास्ता बन गया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो हज़रत यूशा उन्हें ये वाक़या बताना भूल गए और दोनों आगे चल दिए। जब दूसरे दिन याद आया तो हज़रत यूशा ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को सारा वाक़या बता दिया। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम समझ गए कि ये वही मकाम था जहाँ उस मर्द साले से मुलाकात होनी थी। लिहाजा आप दोनों वापस उसी रास्ते पर लौटे और उस मकाम पर पहुँचे तो देखा कि वहाँ एक चट्टान पर चादर ओढ़े एक शख्स बैठा है। वो शख्स हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सलाम किया और अपना तारुफ करवाने के बाद फरमाया कि मुझे आप वो ख़ास इल्म सिखा दें जो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अता फरमाया है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, ये मुमकिन नहीं क्योंकि आप सब्र नहीं कर पाएंगे। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसरार किया और फरमाया कि इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर एक शर्त है कि जब तक आप मेरे साथ रहेंगे आप किसी मामले में सवाल नहीं करेंगे जब तक मैं खुद आपको इसकी हकीकत बयान ना कर दूँ। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने शर्त मंजूर कर ली और दोनों उस साहिल के रास्ते चल पड़े। चलते चलते आप एक मकाम पर पहुँचे जहाँ मल्ला लोगों को कश्ती पर सवार कर रहा था ताकि वो लोगों को दरिया पार करा दे। जब इस मल्ला ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को देखा तो पहचान लिया कि ये अल्लाह के एक नेक बंदे हैं। लिहाजा उसने आप दोनों से कोई किराया न लिया और अपनी कश्ती में सवार कर लिया। जब कश्ती चलने लगी और दरिया की लहरों के दरमियान पहुंची तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने इस कश्ती का एक तख्ता तोड़ दिया जिससे कश्ती में सुराख हो गया। इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस मल्ला ने आपके साथ इतना अच्छा सलूक किया और बदले में आपने इसकी कश्ती तोड़ डाली, ये आपने बहुत बुरा काम किया। इस पर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि आप सब्र ना कर पाएंगे। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मुआज़त की और फरमाया कि मेरी इस गलती को दरगुजर कर दीजिए, मैं वादा भूल गया था। इसी दौरान एक चिड़िया आई और इस कश्ती के किनारे बैठकर दरिया में चोंच डाला और पानी पीने लगी। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, मेरा और आपका इल्म दोनों मिलाकर भी अल्लाह के इल्म के सामने इतनी हैसियत में नहीं रखती जितना अभी इस चिड़िया की चोंच में समंदर का पानी है। कश्ती एक साहिल के किनारे रुकी। लिहाजा दोनों हजरात उतर गए और आगे चल दिए। रास्ते में उन्हें एक बच्चा नजर आया जो खेल रहा था।
حضرت خضر علیہ السلام آگے بڑھے اور اس بچے کی گردن توڑ کر اسے قتل کر ڈالا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت غضبناک ہوئے اور بولے جی آپ نے کیا کر ڈالا؟ آپ نے ایک معصوم نفس کی جان لے لی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا میں نے یہ کہہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر و ضبط نہ کر پائیں گے، لہٰذا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بس آخری مرتبہ میری غلطی کو نظر انداز کر دیجئے، اگر میں نے دوبارہ کوئی سوال کیا تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھنا بلکہ میں خود ہی آپ کا ساتھ چھوڑ دوں گا۔ پھر دونوں حضرات آگے چلے اور چلتے چلتے ایک گاؤں میں پہنچے۔ طویل سفر کرنے کی وجہ سے دونوں تھک چکے تھے، لہٰذا آپ دونوں اس گاؤں میں موجود لوگوں کے دروازے پر گئے اور درخواست کی انہیں وہاں کچھ دیر کے لیے پناہ دے دیں، مگر ان لوگوں سے رحم و انسانیت کا جذبہ مر چکا تھا۔ انہوں نے راہگیر کی مدد کرنے کے بجائے انہیں پناہ اور کھانے دینے سے انکار کر دیا اور انہیں وہاں سے دھتکار کر نکال دیا۔ جب وہ اسی گاؤں سے جانے لگے تو حضرت خضر علیہ السلام نے دیکھا کہ وہاں ایک مکان ہے جس کی دیوار پرانی ہو گئی تھی اور وہ جھکی ہوئی تھی، وہ دیوار بہت جلد گرنے والی تھی، لہٰذا حضرت خضر علیہ السلام نے بڑی محنت سے اس دیوار کی مرمت کی اور اسے سیدھا کر دیا۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا بستی والوں نے نہ ہی ہمیں پناہ دی اور نہ ہی مہمان نوازی کی، اس کے باوجود آپ نے ان کی یہ دیوار سیدھی کر دی، آپ کو چاہیے تھا کہ اس کے بدلے ان سے کچھ اجرت ہی لے لیتے۔ لہٰذا حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا اب تمہارے اور میرے راستے الگ ہوتے ہیں، افسوس کہ تم سے صبر نہ ہو سکا، لیکن میں تم سے جدا ہونے سے پہلے ان کاموں کی وجہ بتا دیتا ہوں جو میں نے کیے۔ اس کشتی کو توڑنے کی وجہ یہ تھی کہ وہ ملہ اپنی کشتی لے کر ایک ایسی جگہ سے گزرنے والا تھا جہاں ایک ظالم بادشاہ کی حکومت ہے اور وہ ان علاقوں سے گزرنے والی ہر کشتی کو ضبط کر لیتا ہے۔ جب وہ اس علاقے سے گزریں گے تو اس کشتی میں نقص ہونے کی وجہ سے وہ بادشاہ ان سے کشتی نہ چھینے گا اور انہیں چھوڑ دے گا۔ اسی طرح اس غریب ملا کا روزگار بچ جائے گا اور وہ بچہ جسے میں نے قتل کیا وہ بڑا ہو کر ایک بدکار شخص بننے والا تھا جو کفر اور سرکشی کرتا اور اپنے ماں باپ کے لیے آفت بن جاتا، لہٰذا باحکم الہی میں نے اسے قتل کر دیا تاکہ اس کے ماں باپ اس کے فتنے سے محفوظ ہو جائیں، اور اب اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں انہیں ایک نیک اور صالح اولاد سے نوازے گا۔ وہ دیوار جس کی میں نے مرمت کی، اس دیوار کے نیچے ایک خزانہ دفن ہے جو 2 یتیم بچوں کی وراثت ہے اور جسے ان کے باپ نے وہاں دفن کروا دیا تھا۔ اگر وہ دیوار گر جاتی تو اس بستی کے لوگ وہ خزانہ لے لیتے، مگر اب وہ خزانہ محفوظ ہے اور جب وہ یتیم بچے جوان ہوں گے تو وہ خزانہ انہیں مل جائے گا، اسی طرح وراثت ان کے اصلی حقدار تک پہنچ جائے گی۔ یہ سب کام میں نے خود اپنی مرضی سے نہیں کیے بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا جس پر تم صبر نہ کر سکے۔ یہ وہ خاص علم تھا جسے علم لدنی کہا جاتا ہے، حضرت خضر علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے عطا کیا گیا تھا۔ اس واقعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان کی ظاہری نگاہ جو دیکھتی ہے وہ اس سے اپنی مرضی کے نتائج عکس کرتا ہے۔ دراصل کائنات کی ہر چیز میں اللہ کی وہ مصلحت ہوتی ہے جو انسان کی سمجھ سے بالا تر ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں بہتری کا کوئی نہ کوئی پہلو چھپا ہوا ہوتا ہے، لہٰذا انسان کو صبر سے کام لینا چاہیے۔ سارا واقعہ سورہ کہف میں اللہ تعالیٰ نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے جسے آپ سورۃ کہف میں خود بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ امید ہے آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سپورٹ کریں گے۔ ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔